ओ अस्सलाम वालेकुम सर जी, बड़ी खबरें आ रही हैं, बहुत परेशानी है, बहुत बातें हो रही हैं। ये देखें, ये क्या, ये जियो पे आ रही है। पहले ये देखें, सुप्रीम कोर्ट के रात 12 बजते ही दरवाजे खोलने का हुक्म जरा है। ये ये देखें, ये काम किधर जा रहा है भाई, ये काम किधर? सुप्रीम कोर्ट के रात 12 बजते ही दरवाजा खोलने का हुक्म। ये देखें, ये हुआ है, ये देखें, ये हुआ है। और दूसरी तरफ से ये देखें, वजीर आज़म इमरान खान इस्तीफा दे सकते हैं, भारतीय मीडिया का दावा। लो जी, इसके ऊपर मैं पहले तो इसके ऊपर बात कर रहा हूँ। मैं आपको सुबह से, ये मेरी तीसरी वीडियो है कि जो मैंने कहा था कि इमरान खान रात 12 बजे से पहले, जब इसने कहा था कि 9:30 बजे मैं अपना इजलास बुलाऊंगा, तो मैंने ये कह दिया था कि ये रात 12 बजे से पहले, जैसे वो कहते थे ना, मैं आखिरी गेंद तक मुकाबला करूंगा। मुझे अब भी यही यकीन है कि इमरान खान जो है वो इस्तीफ़ा दे देगा 12 बजे के। वोटिंग की नौबत नहीं आएगी, इस्तीफ़ा दे देगा, ठीक है। और ये मज़े की बात आपको बताऊं कि अभी अभी ये 5 मिनट पहले जो मैंने आपको ये वीडियो दिखाई है, ये 5 मिनट पहले खबर आ रही है भारत से। अच्छा देखें, भारत से ही कल की तारीफें हो रही हैं इमरान खान की कि माशाल्लाह इमरान ने तो जनाब इतनी भारत की खुददारी का और खारजा पॉलिसी का जिक्र किया है कि वो भारत तो कमाल, वो तो हो गया। वो तो कहता देखो पाकिस्तान जो हमारा दुश्मन है हमारी तारीफें कर रहा है, हालांकि अभी कुछ दिन पहले उनका मिसाइल आके हमारे पाकिस्तान में गिरा है। और मानी खान पाकिस्तान को बहुत नुकसान करके जा रहे हो। अब पहला दावा ये भारत की तरफ से आ रहा है कि इमरान खान 12 बजे से पहले इस्तीफा दे सकते हैं। ये मैं आपको बता रहा हूँ। और दूसरा ये है कि बार बार स्पीकर असद कैसर कभी कहता है जी कि मैं वोटिंग कराऊंगा, कभी कहता मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूं, मैं नहीं कराऊंगा, ठीक है। अभी फिर उन्होंने जो असम्बली का, कौमी असम्बली का जो अमला है सारा, जिसमें 18वां ग्रेड के 19 ग्रेड के अफसर होते हैं, सब ने आके असद कैसर को कहा है कि खुदा के लिए वोटिंग करा दो, वरना आर्टिकल 6 में हम भी आ जाएंगे, सारे असम्बली के अफसरान भी आ जाएंगे, तुम भी आ जाओगे, सब आ जाओगे, ठीक है। तो इतनी बड़ी बड़ी खबरें आ रही हैं। ये देखें, बार बार यही आ रहा है कि जनाब देखें, ये क्या आ रहा है जी, ये सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खोलने का हुक्म, और उसके बाद ये इस्तीफे की भी खबरें आ रही हैं, ठीक है। ये देखें, ये बहुत बड़ी खबरें हैं यार। ये देखें, ये वो मेरे खुदा, कमज़ोर लोग दिल है ना, जो कमज़ोर दिल लोग हैं, आप यकीन करें वो इस वक्त टीवी को डायरेक्ट ना देखें। मैं आपको बता रहा हूँ, जो भी हमें जो फ़ोन आ रहे हैं, कोई रो रहा है, कोई परेशान हो रहा है, कोई क्या, इसने क्या मुल्क में आज 8-9 दिन हो गए, इसने मुल्क को तबाह बर्बाद करके रख दिया है। और जाते जाते जो है ना, इसने मुल्क की तबाही मचा दी है, कसम खुदा की। अब क्या अंदर खाते क्या चल रही हैं? एक तो इमरान खान ने यह कहा है कि मुझे तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए कि मुझे गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। एनआरओ मांग रहा है, मुझे गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। दूसरी, मुझे सिक्योरिटी दी जाए, पूरी सिक्योरिटी दी जाए। ये इन चीज़ों के ऊपर अब बात हो रही है। ख्वाजा आसिफ ने भी कह दिया है कि वो सबसे बड़ा बुज़दिल और वो घटिया आदमी है जो इधर आके ईवान में नहीं आ रहा। देखें, आ खेलने के लिए आ, मैदान में आ। अब मैं आपको ये बताऊं कि आप इससे भी अंदाज़ा लगा लें कि मैं 1-2 मिसालें आपको देता हूं कि कोई जानवर, मसलन कुर्बानी का जानवर होता है ना, वो रस्सी खुलवा लेता है और वो बिफर जाता है, तो फिर उसको कैसे पकड़ते हैं बताएं। अब ये इमरान खान वजीर आज़म हाउस में है और बिफर गया है या पागल हो गया है, तो उसको जनाब कोई छत पे रस्सी पकड़ के खड़ा होता है, कोई इधर, ये वो इधर, तो केपीके में तो पठान सीधा उसको गोली मारता है। ये लो जी, गोली मार के जाके उसको ज़िबा कर देते हैं, ठीक है। बुरी बात है जो भी है, लेकिन वो बिफर गया है। इसी तरीके से अगर आपके घर में कोई पागल कुत्ता घुस आए, उसको आप कैसे पकड़ेंगे? आप पुलिस को बुलाएंगे, 15 पे कॉल करेंगे, डंडे सोटे लेंगे, कमरे बंद करेंगे, उनको पकड़ने की कोशिश करेंगे, कोई आपके जहर पड़ा है वो देंगे, कोई इस तरह की कोई हरकत करेंगे ना। यूरोप और अमेरिका में, जिसको इमरान खान सबसे ज़्यादा जानते हैं, वहाँ ऐसी कोई सूरत हाल हो जाए, कुत्ता पागल हो जाए, जानवर पागल हो जाए, तो उसको दूर से ना
ٹیکا وہ بیہوشی والا ٹیکا لگاتے ہیں، جب وہ گر جاتا ہے پھر اس کو پکڑ کے تو باہر نکالتے ہیں یا کہیں بھی لے جاتے ہیں جہاں بھی اس کو لے کے جانا ہوگا۔ عمران کا یہی حال ہو گیا ہے، وہ نفسیاتی مریض ہو گیا ہے، اس نے اپنے سارے ارکان کو نفسیات میں ملوث کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ دیکھیں اتنی بری خبریں آ رہی ہیں سوشل میڈیا پہ، خبریں کیا آ رہی ہیں، یہ خود بھی پھیلا رہے ہیں۔ فواد چودھری نے کہا ہے کہ جی اگر مارشل لا آ گیا تو اس کی ذمہ داری اپوزیشن پہ ہوگی۔ کیوں بھائی؟ استعفیٰ تم نہیں دے رہے، شرم اور حیا تمہیں نہیں آ رہی، سامنے بیٹھے 200 بندے اور تم ادھر 100 بندہ بیٹھے ہو، تو 200 بندے کو تم دیکھ کے تم استعفیٰ نہیں دے رہے، تو بے شرم تو تم ہو نا۔ آئین اور قانون کے ساتھ کھلواڑ تو تم کر رہے ہو، تم کر رہے ہو، کون کر رہا ہے جی؟ ٹھیک ہے، تو ابھی جناب آپ کو ہم بریکنگ نیوز دیں گے۔ بریکنگ نیوز یہی ہے، عمران خان کا استعفیٰ آنا ہے، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، میرا اس کے اوپر پکا یقین ہے۔ آپ مٹھائی تیار رکھیں، آپ جو ہے نا وہ جشن منانے کے لیے تیار رہیں۔ آج کے یہ جو اس وقت بج رہے ہیں، رات کے 10 بجنے والے ہیں تقریباً، انشاءاللہ تعالی آج 12 بجے تک عمران خان سے ہماری نجات ہو جائے گی، اور کل صبح ہم دوبارہ یوم نجات منائیں گے اور شکر کریں گے کہ یا اللہ پاکستان کا دشمن، اب مجھے کہنے دے، پہلے میں یہ نہیں کہتا تھا، اس نے اتنا ہمیں وہ کر دیا ہے۔ بھئی تم انڈیا کی تعریف کر رہے ہو، کیسے کر رہے ہیں؟ پاکستان غلام ملک ہے اور انڈیا خوددار ملک ہے، پاکستان کی خارجہ پالیسی ناکام ہے، انڈیا کی کامیاب ہے۔ بتائیں جو بیرون ملک امریکہ، برطانیہ، آسٹریلیا میں پاکستانی انڈین کٹھے رہتے ہیں، وہ دکھا رہے ہیں، ان کو دیکھو بھئی کیا ہو رہا ہے، دیکھو تو صحیح تمہارا وزیر اعظم ہمارے بارے میں کیا کہتا ہے۔ تم ایسے ہی کہتے رہتے ہو کہ ہم ہندوستان جو ہے نا وہ بنیاد پرست ہے اور یہ ہے وہ ہے۔ اس نے پاکستان کو بڑا ہی نقصان پہنچا دیا، ٹھیک ہے۔ ابھی بھی ہر طرف جو ہے نا وہ خبریں آ رہی ہیں، تو ابھی بات کھا رہے ہیں بھارتی میڈیا کا دعویٰ اور کابینہ کے ایک وزیر کی خبروں کی تردید۔ یہ دیکھیں، کوئی خیر اس وقت میڈیا پہ کوئی خیر کی خبر نہیں ہے۔ صبح کو لوگ جاگے ہوئے ہیں، روزہ بھی ٹینشن میں گزرا ہے سب کا، آپ کا بھی ٹینشن میں گزرا ہے، ہم بھی ٹینشن میں بیٹھے ہیں، اور مجھے اتنے فون آ رہے ہیں، لیکن میں ان کو کیا بتاؤں، کوئی چیز واضح ہے نہیں، ہر گھنٹے میں صورتحال بدل رہی ہے، ہر گھنٹے میں۔ فوج کا دکھا رہے ہیں کہ جی 12 گاڑیاں جو ہے نا وہ وزیر اعظم ہاؤس اور پارلیمنٹ ہاؤس، وہ کٹھے ہیں نا، کٹھے ہیں، وہاں پہ پہنچ گئی ہیں۔ کوئی کہتا ہے جی 111 بریگیڈ پہنچ گئی ہے، شیخ رشید کہتا ہے جی جھاڑو پھر جائے گا۔ تو یہ حالات کوئی اچھے ہیں؟ کوئی شریف آدمی جو ہے نا وہ ٹینس ہوئے بغیر نہیں نہ رہ سکتا۔ لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں، یہ دیکھیں میں آپ کو کیا کہہ رہا ہوں، یہ میری طرح جو ہے نا ٹھنڈا پانی پئیں، یہ دیکھیں، بسم اللہ، ٹھنڈا پانی پئیں اور حوصلہ رکھیں۔ آپ کو تازہ ترین خبریں ہم دے رہے ہیں، دیتے رہیں گے۔ قانونی ٹی وی آپ کو یہ بریکنگ نیوز سب سے پہلے یوٹیوب پہ دے گا کہ مانی ہیز گان، عمران جا چکا ہے۔ یہ خبر سب سے پہلے میں آپ کو بتا رہا ہوں میں آپ کو، ٹھیک ہے۔